Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. How are you? I am Sayyid Naseeb Zada in front of you. Students, आज हम पढ़ेंगे क्लोनिंग के बारे में और उसके टाइप्स के बारे में कि क्लोनिंग क्या है। बेसिकली क्लोनिंग एक ऐसा प्रोसीजर है जिसमें हम आइडेंटिकल कॉपीज ऑब्टेन कर सकते हैं। ये एक बायोटेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन है, बायोकेमिस्ट्री का एप्लीकेशन है। इसमें आइडेंटिकल कॉपीज बनाई जाती है जीन्स की, टिश्यूज़ की, या इवन इसमें एक आइडेंटिकल ऑर्गेनिज्म बनाया जाता है। तो सबसे पहले डिफाइन करते हैं द प्रोसेस ऑफ प्रोड्यूसिंग आइडेंटिकल बिल्कुल एक जैसे कॉपी of gene or tissue or entire मुकम्मल organism from a single parent। याद रखना, सिंगल पेरेंट से आइडेंटिकल जीन्स, टिश्यूज या एंटायर ऑर्गेनिजम्स का बनाना, उसकी आइडेंटिकल कॉपीज ऑब्टेन करना। द क्लोन प्रोडक्ट हैज द सेम डीएनए। उसका डीएनए क्लोन प्रोडक्ट का, जो क्लोन आइडेंटिकल कॉपी हमारे पास आती है, उसका डीएनए सेम होता है एज द ओरिजिनल वन, जिस तरह ओरिजिनल ऑर्गेनिज्म का है। स्टूडेंट्स, जनरल प्रोसेस की तरफ आते हैं तो आप इसी डिफिनीशन को भी आसानी से समझ जाएंगे। जब भी हम क्लोनिंग करते हैं, थेराप्यूटिक क्लोनिंग है, जीन क्लोनिंग है या रिप्रोडक्टिव क्लोनिंग है, तो उसके लिए एक जनरल प्रोसेस का इस्तेमाल होता है। ये जनरल प्रोसेस है। सबसे पहले इंतखाब किया जाता है न्यूक्लियस या डीएनए का, सिलेक्शन ऑफ डीएनए और न्यूक्लियस। उसके बाद उस डीएनए या न्यूक्लियस को होस्ट सेल में दाखिल किया जाता है, ट्रांसफर इनटू द होस्ट सेल। उसके बाद सेल डिवीजन होता है, सेल मल्टीप्लाई होते हैं, डिवाइड होते हैं बाय माइटोसिस, मियासिस एक्चुअली, एंड देन मल्टीप्लाई, और फिर वो मल्टीप्लाई होते हैं, तादाद में बढ़ जाते हैं। इसके बाद प्रोडक्शन ऑफ आइडेंटिकल कॉपीज होती है, जिसको हम क्लोन कहते हैं। और ये कॉपीज बिल्कुल एग्जैक्ट होते हैं जिस तरह, जिस स्पीशीज से हमने डीएनए या सेल हासिल किया है। तो ये एक जनरल प्रोसेस है, सिंपल स्टेप्स है स्टूडेंट्स। सिलेक्शन ऑफ द डीएनए और न्यूक्लियस, उसके बाद ट्रांसफर ऑफ डीएनए और न्यूक्लियस इनटू द होस्ट सेल, और उसके बाद सेल डिवाइड होते हैं, मल्टीप्लाई होते हैं और आइडेंटिकल कॉपीज बनते हैं। अब टाइप्स पे आते हैं कि टाइप्स इसकी कितनी है, तो टोटल 3 टाइप्स है। सबसे पहला टाइप है जीन क्लोनिंग, जिसमें हम जीन के आइडेंटिकल कॉपीज बनाते हैं, डिजायर्ड जीन के। जिस जीन में एक स्पेशल कैरेक्टर होता है, उसकी खास खसूसियात होती है, तो उनकी एग्जैक्ट कॉपीज बनाई जाती है। तो इसमें क्या होता है, यहां पर ये है मेकिंग मल्टीपल कॉपीज ऑफ अ स्पेसिफिक जीन और डीएनए सेगमेंट। एक स्पेसिफिक जीन या डीएनए के एक टुकड़े का एग्जैक्ट कॉपीज, मल्टीपल कॉपीज, बहुत सारी कॉपीज, जिसको हम क्लोन कहते हैं, वो बनाते हैं। स्टूडेंट्स, इसमें कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व है, तो सबसे पहले आइसोलेशन ऑफ डिजायर्ड जीन। वो जीन जो जिसमें एक खास क्वालिटी होती है, जिसकी एक मखसूस खासियत होती है, उसको आइसोलेट किया जाता है। उसके बाद कटिंग डीएनए को कट किया जाता है बाय द स्पेशल टाइप ऑफ एंजाइम्स कॉल्ड रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स, और ये एंजाइम डीएनए को कट कर देते हैं। देन इंसर्टिंग जीन इनटू द वेक्टर, फिर इस जीन को वेक्टर, जो कैरियर है, जो एक जगह से दूसरी जगह कैरी करता है, जो एक पर्सन से दूसरी पर्सन की तरफ ले जाता है। ये वेक्टर प्लाज्मिड भी वायरस भी हो सकता है, बैक्टीरिया में प्लाज्मिड होता है। तो हम प्लाज्मिड को एज अ वेक्टर इस्तेमाल करते हैं, एज अ कैरियर इस्तेमाल करते हैं। इंट्रोड्यूसिंग
प्लाज्मेड इनटू द बैक्टीरिया, फिर इस प्लाज्मेड को बैक्टीरिया में दाखिल किया जाता है। उसके बाद बैक्टीरिया मल्टीप्लाई होती है एंड प्रोड्यूसेस मेनी कॉपीज ऑफ द जीन, और जो डिजायर्ड जीन हमने प्लाज्मेड या वेक्टर के जरिए बैक्टीरिया में इंसर्ट किया था, दाखिल किया था, उनके एग्जैक्ट और बहुत सारे कापियाज बन जाते हैं। फिर उन कापीज का हम क्या करते हैं, उसके एप्लीकेशंस क्या है? तो एप्लीकेशन उसका ये है कि प्रोडक्शन ऑफ इंसुलिन, इंसुलिन बनाने के काम आते हैं, और प्रोटीन सिंथेसिस, डिजायर्ड प्रोटीन सिंथेसिस, और इंसुलिन बनाने के लिए हम वो एग्जैक्ट कॉपीज या क्लोन्स इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद आते हैं स्टूडेंट्स दूसरा जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, रिप्रोडक्टिव क्लोनिंग। रिप्रोडक्टिव क्लोनिंग, रिप्रोडक्टिव क्लोनिंग, दिस टाइप, ये क्लोन का किस्म प्रोड्यूसेस अ होल ऑर्गेनिज्म जेनेटिकली आइडेंटिकल टू द ओरिजिनल। इसमें एक पूरे जानवर को तैयार किया जाता है, बनाया जाता है फ्रॉम अ सिंगल पेरेंट। दिस टाइप ऑफ क्लोनिंग प्रोड्यूसेस अ होल ऑर्गेनिज्म जेनेटिकली आइडेंटिकल टू द ओरिजिनल। इसमें एक ऑर्गेनिज्म बनाया जाता है, एक एनिमल बनाया जाता है जो बिल्कुल ओरिजिनल का हम शक्ल होता है, जिसको हम क्लोन कहते हैं। अगर हम एग्जाम्पल की तरफ आते हैं तो एग्जाम्पल डॉली द शीप, सबसे पहला क्लोन 1996 में ये होल ऑर्गेनिज्म बनाया गया था। फिर 2005 में यूएन ने रिप्रोडक्टिव क्लोनिंग के ऊपर बैन लगा दिया, अखलाकी तौर पर और मुख्तलिफ लॉस की वजह से उसको बैन किया गया। अब इसका जो प्रोसेस है वो कैसे करते हैं, ये होल ऑर्गेनिज्म कैसे बनाते हैं, तो ये प्रोसेस इन्वॉल्व है सोमेटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफर। इसमें सोमेटिक सेल का न्यूक्लियस ट्रांसफर किया जाता है, एक बॉडी सेल जिसको हम सोमेटिक सेल कहते हैं और दूसरे को हम जर्मलाइन या सेक्स सेल्स कहते हैं। तो सोमेटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफर, सोमेटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफर SCNT इसको कहते हैं। इसमें एक सोमेटिक सेल की न्यूक्लियस को एक सेल में ट्रांसफर किया जाता है। तरीका कुछ यूं है स्टूडेंट्स, मैं समझाता हूं। सबसे पहले टेक सोमेटिक सेल फ्रॉम द डोनर, जो डोनेट कर रहा है, जो प्रोवाइड कर रहा है, उसको डोनर कहते हैं। सोमेटिक सेल लिया जाता है, रिमूव इट्स न्यूक्लियस, ये एक डोनर सेल है, इसके अंदर ये ग्रीन कलर का मेनी न्यूक्लियस जाहिर किया है, इसका न्यूक्लियस हटाया जाता है, ये न्यूक्लियस हटाया गया, बगैर न्यूक्लियस के ये सोमेटिक सेल रह गया। ठीक है, अब रिमूव न्यूक्लियस फ्रॉम एन एक्स सेल, अब ये एक एक्स सेल है दूसरा, इस न्यूक्लियस, इस रेड कलर की न्यूक्लियस को हटाया जाता है, ये भी विदाउट न्यूक्लियस रह जाता है। फिर क्या होता है, इंसर्ट डोनर न्यूक्लियस इनटू द एग न्यूक्लियस, फिर ये जो डोनर सेल था, ये ग्रीन कलर इसका न्यूक्लियस है, इसको एग सेल में इंसर्ट किया जाता है, क्योंकि एग सेल का न्यूक्लियस तो हटाया गया है, वो खाली है, तो उसमें इंसर्ट किया जाता है। जो डोनर है उसका DNA, सब कुछ इंफॉर्मेशन यहां पर मौजूद है। अब क्या होता है, स्टिमुलेट द सेल टू डिवाइड एंड फॉर्म एन एम्ब्रियो। अब इस सेल को लैब में स्टिमुलेट किया जाता है और ये एक सेल एक एम्ब्रियो में तब्दील हो जाता है। जब एम्ब्रियो में तब्दील हो जाता है तो एम्ब्रियो में लेबोरेटरी में तो वो नहीं बढ़ सकती, यूटेरस का एनवायरनमेंट तो वहां पर हम प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो फिर क्या करते हैं, फिर ये करते हैं, इम्प्लांट एम्ब्रियो इनटू अ सरोगेट मदर। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है, प्लेसिंग द एम्ब्रियो इन यूटेरस ऑफ एनदर वुमन। अब इस एम्ब्रियो को किसी दूसरे खातून के यूटेरस या बच्चेदानी में दाखिल किया जाता है। ठीक है, खातून दूसरा है, कोई और है, उसकी यूटेरस में दाखिल किया, लेकिन इनडायरेक्टली।
انڈائریکٹلی داخل کیا جاتا ہے. اور سروگیٹڈ مدر کا کیا مطلب ہے؟ وومن ہو کیریز، وہ خاتون جو کیری کرتی ہے ایمبریو کو اپنی یوٹیرس میں رکھتی ہے. اینڈ گیو برتھ ٹو اے بیبی فار another couple، اور پھر وہ ایمبریو کو، بچے کو جنم دیتی ہے کسی دوسرے کے لیے. یہ تب ہوتا ہے اسٹوڈنٹس جب کوئی خاتون وہ بانجھ ہوتی ہے، اس کی یوٹیرس میں کوئی جراثیم ہوتی ہے، وہ اس کا بار بار ایبارشن ہوتا ہے اور ایمبریو ڈیولپ نہیں کر پاتا. تو پھر ایسا کرتے ہیں کہ اس کے جو خاتون بانجھ ہے، اس کا یوٹیرس خراب ہے، اس میں جرمز ہے، وہ ایمبریو برداشت نہیں کر پاتا، تو اس کے ہسبینڈ کا سومیٹک سیل لیا جاتا ہے. اس کے ہسبینڈ کا سومیٹک سیل لیا جاتا ہے، اس سے نیوکلیس ہٹایا جاتا ہے جس میں ڈی این اے، جین، سب کچھ یہ انفارمیشن ہوتے ہیں. پھر ایک سیل لیا جاتا ہے اسی خاتون کا جس پرسن کی یہ بیوی ہے، اسی خاتون کا ایک سیل لیا جاتا ہے، اس کا نیوکلیس ہٹایا جاتا ہے اور سومیٹک سیل کا نیوکلیس اس میں داخل کیا جاتا ہے. تو ان دونوں کے ملنے سے پھر ان کو انکیوبیٹ کرتے ہیں، اسٹیمولیٹ کرتے ہیں، ایمبریو بن جاتا ہے. اب یہ ایمبریو کسی دوسرے خاتون کے یوٹیرس میں داخل کیا جاتا ہے، وہاں پر یہ ڈیولپمنٹ کرتا ہے اور وہ تھرڈ وومن جو ہے وہ اس بچے کو جنم دیتی ہے اور پھر ان کو اپنے پیرنٹس کے حوالے کرتی ہے. تو اس میں وہ سارے کریکٹرز موجود ہوتے ہیں اپنے پیرنٹس کی، کیونکہ یہ ڈونر سیل، سومیٹک سیل اس کے ہسبینڈ کا ہے، نیوکلیس اس کا لیا گیا ہے، اور ایک سیل اس کی وائف کا ہے، اس میں وہ نیوکلیس انسرٹ کیا گیا ہے. صرف اور صرف کارخانہ کوئی اور ہے، فیکٹری کوئی اور ہے، بچہ ڈیولپمنٹ کہیں اور کر رہا ہے. تو یہ سروگیٹ مدر جو ہے، وومن ہو کیریز اینڈ گیو برتھ ٹو اے بیبی فار another couple، جو دوسروں کے لیے یہ 9 months یا اس سے زیادہ تکلیف برداشت کرتی ہے. اس کے یوٹیرس میں اس بچے کا بڑھوتری ہوتا ہے اور پھر وہ اس کو پیدا کرتی ہے اور پھر اس کو اپنے پیرنٹس کے حوالے کرتی ہے. لیکن یو این نے اس کے اوپر 2005 میں بین لگایا ہے اور ابھی تک کوئی انسان جینیٹیکلی کلون نہیں ہوا ہے. کلوننگ اس کی نہیں ہوئی، البتہ ڈولی دا شیپ 1996 میں یہ پہلا کلون اینیمل ہے. اسٹوڈنٹس یہ 2 ٹائپس تو ہم نے پڑھے. اب تھیراپیوٹک کلوننگ کی طرف آتے ہیں. اسٹوڈنٹس یہاں پر یہ ڈائیگرامیٹک ریپرزنٹیشن کیا گیا ہے بیفور تھیراپیوٹک کلوننگ. یہ ہم ڈیٹیل میں پڑھ چکے ہیں، لیکن ڈائیگرام ادھر یہاں ہے. یہ ایک کپل ہے، میاں بیوی ہے، اے ہسبینڈ ہے، بی وائف ہے. اس کا سومیٹک سیل لیا جاتا ہے، باڈی سیل، اور اس کا ایک سیل لیا جاتا ہے. اس سے نیوکلیس ہٹایا جاتا ہے اور اس سے بھی نیوکلیس ہٹایا جاتا ہے. اسی نیوکلیس کو یہاں پر ایک سیل میں انسرٹ کیا جاتا ہے. یہ تو خالی رہ جاتا ہے کیونکہ یہاں سے نیوکلیس یہاں پر ٹرانسفر ہو گیا، تو یہ ایک سیل پلس سومیٹک سیل نیوکلیس ہے. اب ان دونوں کو اسٹیمولیٹ کرتے ہیں، ایمبریو بن جاتا ہے. پھر ایمبریو کو کسی دوسری وومن کے یوٹرس میں داخل کیا جاتا ہے، وہاں پر ڈیولپمنٹ کرتا ہے، اس کا برتھ ہوتا ہے اور برتھ کے بعد وہ اپنے پیرنٹس کے حوالے کرتا ہے. تو اس بیبی میں ساری خصوصیات اپنی ہی پیرنٹس کے ہوں گے. کیونکہ ڈی این اے اس کا تھا، نیوکلیس اس کا تھا. ڈی این اے نیوکلیس میں ہوتا ہے تو سارے کریکٹر، سارے انفارمیشن تو ڈی این اے میں ہوتے ہیں. تو یہاں پر را میٹیریل ان کی ہے، لیکن فیکٹری کوئی اور استعمال ہوئی، کارخانہ کوئی اور استعمال ہوا، پروڈکشن وہاں پر ہوا اور پھر وہ پروڈکشن دوبارہ اپنی اوریجنل پیرنٹس کو مل گیا. اسٹوڈنٹس اب آتے ہیں تھیراپیوٹک کلوننگ. اٹ پروڈیوسز ایمبریونک سٹیم سیلز. اس میں ایمبریونک سٹیم سیلز بنتے ہیں فار میڈیکل ٹریٹمنٹ، طبی علاج کے لیے. اینڈ ناٹ اے ہول آرگینزم، اور پوری کا پورا آرگینزم کلون نہیں ہوتا، وہ نہیں بن پاتا.
صرف ایمبریونک اسٹیم سیلس بنتے ہیں، اس کی ایگزیکٹ کاپیز بنتے ہیں. اس کا استعمال کیا ہے؟ استعمال یہ ہے اٹ از یوزڈ ٹو ریپیئر، مرمت کرنا، ریپلیس یا بالکل ناکارہ سیل ٹیشو کو ریپلیس کرنا، ڈیمیج ٹیشوز سچ اے اسپائنل کارڈ انجریز. جب اسپائنل کارڈ انجر ہو جاتا ہے تو پھر معذوری آ جاتی ہے، اپاہج ہو جاتا ہے بندہ. پرکنسن وہ گزن کی بیماری ہے جس میں ہاتھ پاؤں ہل جاتے ہیں، رکتے نہیں، مسلسل ڈیزیز. ڈائبیٹس جس کے لیے انسولین بنایا جاتا ہے، اور ہارٹ ڈیزیز کے لیے بھی بنائے جاتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس دیز آر آل اباؤٹ the cloning and types of cloning. Thanks a lot for watching this video.